अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कल मैंने एक छोटी सी वीडियो बना के छोड़ दी थी कायद आज़म के बारे में, और आज उसी वीडियो को आगे से कंटिन्यू करता हूँ कि कायद आज़म ने अपनी सियासत का आगाज़ कब किया और इससे लेके और पाकिस्तान बनाने तक कायद आज़म के जो काम थे और उन्होंने जो कारनामे सर अंजाम दिए उनके बारे में मैं डिटेल से बात करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, कायद आज़म ने 16 साल की उम्र में अपनी जो थी मैट्रिक कंप्लीट कर ली थी और उन्होंने कानून की डिग्री 3 सालों में मुकम्मल करके 19 साल में एक रिकॉर्ड कायम कर दिया था। दोस्तों, कायद आज़म ने इंग्लिस्तान से 3 साल कानून की डिग्री हासिल की थी और 16 साल की उम्र में वो मैट्रिक करने के बाद इंग्लिस्तान की तरफ रवाना हो गए थे और इसके दरमियान उन्हें बहुत ज़्यादा क्रिटिकल और मुश्किलात हालात का सामना भी करना पड़ा था। और कायद आज़म ने इंग्लिस्तान जाके वहाँ पे जॉब करना स्टार्ट की थी, मगर उनका जॉब से दिल भर गया और उन्होंने कानून की डिग्री हासिल करना शुरू कर दी और वो बरसगीर पाक व हिंद के 19 साल की उम्र में सबसे कम उम्र तरीन वकील बन गए और उन्होंने सबसे पहले वो डिग्री हासिल कर ली और वो कानून की डिग्री हासिल करके वतन वापस आ गए। और उन्होंने जब वो वापस आए तो पाकिस्तान के बनाने के लिए बहुत ज़्यादा काम हो रहा था। उस वक़्त पाकिस्तान का नाम सेलेक्ट नहीं हुआ था, पाकिस्तान का नाम बहुत ज़्यादा देर से मिला, बट उसमें लोगों की एक जद्दोजहद चल रही थी कि हमने एक अलग मुल्क बनाना है। तो कायद आज़म ने इसमें बढ़ चढ़कर अपना हिस्सा डाला। तो दोस्तों, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह दो कौमी नज़रिए के हामी थे। वो चाहते थे कि हिंदुस्तान में मुसलमान और हिंदू दोनों इकट्ठे रहें और जैसे वो पहले रह रहे थे अपना ज़िंदगी का गुजारा करें। कायद आज़म ने इसी वजह से कांग्रेस जमात में शमूलियत अख्तियार कर ली और वो कांग्रेस के हामी थे और 1906 में मुस्लिम लीग का क़याम अमल में लाया गया। 1906 में जब मुस्लिम लीग का क़याम अमल में लाया गया तो कायद आज़म ने इस जमात का हिस्सा ना बना और कायद आज़म तब भी जो थी वो अंग्रेज़ों की इंडिया की जमात थी, वो उसी में दो कौमी नज़रिए के साथ उसी में रहे। तो उन्होंने कांग्रेस जमात को ना छोड़ा। 1913 में उनको जब ये एक भरपूर अंदाज से पता चल गया कि ये जमात तो सिर्फ हिंदुओं की जमात है, वो सिर्फ उनकी ही निगरानी कर रही है, उनकी ही सिर्फ बारे में बातें करती है, इसमें मुसलमानों का कोई रोल नहीं है, तो फिर उन्होंने उस जमात को छोड़ दिया। दोस्तों, कायद आज़म ने अपनी सियासत का आगाज़ जो था 1906 से किया था। दोस्तों, इसके साथ चलते चलते मुसलमानों को हालात बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होने लग पे। इसमें मिसाक़ लखनऊ भी में कायद आज़म का बहुत बड़ा रोल था। 1919 में तरीक़ खिलाफत शुरू हो गई और जो जंग अज़ीम 1 थी वो 5 साल जारी रही। 1919 से शुरू हुई और 1924 तक वो तसलसल जारी रही, जिसमें बहुत ज़्यादा मुसलमानों को नुकसान पहुँचा, ख़ास करके तुर्की के मुसलमानों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा और जिससे बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों को भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। उन्होंने अपने जो था सदका खैरात अपने तन मन भेजकर अपने तुर्क भाइयों की इमदाद की। उस वक़्त तुर्की को मुकम्मल तुर्की पहले एक सब रियासत थी और उसको बाद में अंग्रेज़ों ने तोड़ दिया और उसके सब टुकड़े टुकड़े कर दिए। दोस्तों, स्टोरी यहीं ख़त्म नहीं होती और चलती जाती है। इसके बाद भी बरसगीर पाक व हिंद के हालात कंट्रोल में नहीं आ रहे थे। फिर कायद आज़म इस दौरान वो फिर बरतानिया वापस जा चुके थे। लामा इकबाल और दूसरे रहनुमाओं की भरपूर कोशिशों और इनके नतीजे से कायद आज़म मुल्क में वापस आए और कायद आज़म ने फिर एक भरपूर अंदाज से एक अच्छे वकील के तौर पर, एक अच्छे सियासतदान के तौर पर उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ना शुरू कर दिया। तो दोस्तों, कायद आज़म ने फिर अपने 14 नकात पेश किए और 14 नकात उनके बहुत ज़्यादा भारी थे और जो हिंदू थे उन्होंने इन नकात को मानने से इनकार कर दिया। साइमन कमीशन हिंदुस्तान आया और इसने भी अपनी डिमांड्स रखी और इसके बाद 3 गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें 2 में से कायद आज़म ने शिरकत की और 1 में कायद आज़म ने शिरकत नहीं की। और फिर 1933 में चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान का नाम करार पाकिस्तान दे दिया और जो भी एक रियासत बनी थी उसको पाकिस्तान का नाम दिया जाना था। दोस्तों, फिर मुसलमानों को अपना एक वाज़े और साफ मकसद नज़र आने लगा और कायद आज़म ने फिर अपनी जद्दोजहद को तेज़ कर दिया।
1940 में قرارداد پیش کی گئی اور اس قرارداد کو قائد اعظم نے پیش کیا اور اسے قبول فرمایا۔ صاحب رہنماؤں نے اس میں بھرپور شرکت کی اور قرارداد پیش ہونے سے پہلے علامہ اقبال اس دنیا سے جا چکے تھے، مگر جو علامہ اقبال کے خواب تھے اور نظریے تھے ان پر قائد اعظم ڈٹے ہوئے تھے، اور وہ علامہ اقبال اپنی خودی کے ذریعے لوگوں میں ایک ایسی جوش و خروش چھوڑ گئے تھے کہ لوگوں اس پر قائم تھے اور وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے۔ قائد اعظم کے ساتھ قائد اعظم کے ساتھیوں نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور قائد اعظم کا بھرپور ساتھ دیا، اور پھر عام انتخابات 1946 میں ہوئے جس میں مسلمانوں نے بھاری اکثریت سے مسلمان علاقوں میں اپنی نمائندگی کی، اور تب انگریزوں اور ہندوؤں کو صاف نظر آنے لگ پڑا کہ پاکستان اب بن کر رہے گا، یہ ہم سے ایک الگ وقت کی جو ملک کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں ہمیں انہیں دینا پڑے گا، یہ اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ قائد اعظم کو بہت زیادہ بلیک میل کرنے کی بھی کوشش کی جاتی رہی، انگریزوں نے قائد اعظم کو بہت زیادہ بہانے بنا کر بلیک میل کرنے کی کوشش کی، مگر قائد اعظم ان کی باتوں میں نہ آئے اور وہ اپنے مقصد میں لگے رہے۔ 3 جون 1947 کو سمجھ لیں کہ پاکستان بن چکا تھا مگر آزاد نہیں ہوا تھا۔ پاکستان بننے کے جو مکمل کام تھے وہ ہو چکے تھے، انتظامات ہو چکے تھے۔ 14 اگست 1947 کو پاکستان وجود میں ضرور آیا تھا، مگر 3 جون 1947 کا جو منصوبہ تھا اس کے تحت پاکستان ایک الگ ریاست مکمل طور پر بن چکی تھی۔ پھر لارڈ ماؤنٹ بیٹن آیا، اس نے پاکستان کی تقسیم کی اور اس میں بہت زیادہ اس نے بے ایمانی کی اور مسلمانوں کو اس نے وہ علاقے نہیں دیے جو مسلمانوں کا حق بنتا تھا، اس نے مسلمانوں کے پربھور علاقوں میں جو تھے حق مارنا تھا اس نے مارا۔ مسلمانوں کے اکثریتی آبادی کے علاقے بھی تھے جو انڈیا کو دے دیے اور پاکستان کو نہ دیے، اس نے بھرپور مخالفت کی اور قائد اعظم پھر بھی اپنے مقصد سے پیچھے نہ ہٹا۔ آخرکار 14 اگست 1947 کو پاکستان مارے وجود میں آ گیا، پاکستان بن گیا اور قائد اعظم نے اپنے جو علاقے لیے تھے ان پہ حکومت قائم کی اور کہا کہ ہمیں جو علاقے مل چکے ہیں ہمیں یہی کافی ہیں، ایک الگ ریاست تو بن چکی ہے، اور قائد اعظم اپنا کام جاری رکھے ہوئے تھے اور قائد اعظم اپنے مقصد پہ جاری رہے۔ اور قائد اعظم جو مسلمان انڈیا سے ہجرت کر کے آ رہے تھے برصغیر پاک و ہند سے، اور پاکستان میں ان کے بھرپور زیادہ مسائل تھے، اور ان دنوں قائد اعظم کی اپنی طبیعت بھی بہت زیادہ خراب تھی کیونکہ دن رات کی محنتوں اور اس کے باوجود وہ ایک قدم پر رہے کہ پاکستان کو کسی حال پر پہنچا دیا جائے اچھے، اور پاکستان کا پہلا گورنر جنرل بھی قائد اعظم کو بنایا گیا، اور اس کے دوران قائد اعظم نے بھرپور جو تھا بنانے میں پاکستان کے لیے خدمت پیش کی، اور گاندھی نے خود کہا تھا کہ اس بندے کے ساتھ کوئی بندہ نہیں آ سکتا، اس کے دماغ کو پڑھنا بہت ناممکن ہے، اگر جو اس کا تھا کہ میرے جیسے دماغ رکھنے والے اگر 5 بھی قائد اعظم کے ساتھ بیٹھ جائیں تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو دوستو قائد اعظم نے اس طرح پاکستان کا مقدمہ لڑا اور آخری وقت جو تھا اس کو پھر بھی سکون میسر نہ آ سکا کیونکہ وہ اپنی قوم کے لیے لڑتے ہوئے وفات پا گئے، اور قائد اعظم کے جو خواب تھے وہ آج تک پورے نہیں ہو سکے، بس وہ ہماری بغاوت کی بھیڑ چڑھتے جا رہے ہیں۔ ہمارا جو پرپس تھا، ہمارا جو ملک تھا وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر جو تھا بنا تھا، مگر ایک کلمے کی بنیاد پر بنا تھا، لوگ اب اس کو بھول چکے ہیں، لوگوں کو پیسہ بنانے کی پڑی ہے۔ دوستو میں نیکسٹ ویڈیو میں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کے بارے میں بتاؤں گا کہ ان کے کیا کارنامے تھے اور انہوں نے پاکستان کو کس طرح سنبھالا آگے قائد اعظم کے جانے کے بعد۔ تو دوستو نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں لیاقت علی خان کے بارے میں، اور میں آہستہ آہستہ پاکستان کا بننے کے جتنے بھی لیڈر آئے پاکستان بننے کے بعد کے جو آئے، جنہوں نے حکومت کی اور جنہوں نے ملک میں جو کارنامہ سر انجام دیا، ان کی چٹھیاں کھول کر آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔